नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-लुग़तुल क़ुरानिल करीम में आज इंशाअल्लाह ताला हम अपने लेक्चर नंबर 5 को स्टार्ट कर रहे हैं और हमारा टॉपिक आप सब जानते हैं कि इराब चल रहा है। मैं आपको इराब समझा रही हूँ, हम इराब को स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। इराब में मैंने आप लोगों से लास्ट जो लेक्चर था उसमें बेसिकली 3 बातें डिस्कस की थी और आपको समझाने की कोशिश की थी कि इराब हमें बुनियादी तौर पर किस तरह से आइडेंटिफाई करना है। तो सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि उसकी हालत कैसी है। बुनियादी तौर पर इराब हमें 3 हालतों में मिलता है जिसको हम फॉर्म्स कहते हैं, ठीक है। इराब की फॉर्म्स, तो ये फॉर्म्स जो होती हैं 3 होती हैं, हालत रफ़, हालत नस्ब और हालत जर, ठीक है। हालत रफ़, हालत नस्ब, हालत जर, ये 3 हालतें होती हैं। इन 3 के अलावा चौथी कोई फॉर्म, कोई हालत नहीं होती है। लास्ट लेक्चर में भी हमने इसको अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी तरह से डिस्कस भी किया और समझा भी है। दूसरी चीज़ जो हमें समझनी थी वो ये था कि ये किस तरह से एक्सप्रेस की जाती हैं। हमें ये तो पता चल गया कि इराब की 3 हालतें होती हैं, ज़ाहिर किस तरह करता है इसम पे अगर ये 3 हालतें आ रही होती हैं तो किस तरह से शो की जाती हैं, एक्सप्रेशन क्या होता है। तो एक्सप्रेशन ऑफ इराब को हमने समझना था, हमने उसको समझा। हमें पता चला कि इराब हमें 2 एक्सप्रेशंस के साथ मिलता है, ठीक है। एक एक्सप्रेशन जो है वो कहलाता है बिल हरका, यानी हम उसको हरकत के साथ जाहिर करते हैं। जब हम उसको हरकत के साथ जाहिर करते हैं तो फिर वो हमें किस तरह मिलता है, 2 पेश के साथ, 2 ज़बर-ए-कलिफ के साथ, 2 ज़ेर के साथ। जैसे बहुत से अस्मा हैं जिन्हें हम अगर लिखना चाहें या जिन्हें हम बयान करना चाहें तो हम बयान कर सकते हैं उनको, जैसे कि मोहम्मदुन, ठीक है, मोहम्मदुन, मोहम्मदन, ठीक है, मोहम्मदन और मोहम्मदन। तो ये क्या है, ये जो अस्मा आ रहे हैं ये आपके बेसिकली क्या है, एराब को शो कर रहे हैं। ये जो 2 पेश आ रही है, ये जो 2 ज़बर-ए-कलिफ आ रही है और ये जो 2 ज़ेर आ रही हैं, ये क्या है, ये बेसिकली एराब है, हरकत है। हरकत के साथ हम एराब को शो कर रहे हैं। इसी तरह मुस्लिम की आप एग्जांपल ले लीजिए। मुस्लिम भी आपको मैंने लास्ट टाइम आई थिंक मुस्लिम की एग्जांपल दे के समझाया था। मुस्लिमुन, मुस्लिमन और मुस्लिमिन। एक चीज़ जो बिल्कुल अंडरस्टूड होती है अरबी ग्रामर की क्लास में वो ये है कि जैसे हम वर्ब की 3 फॉर्म्स पढ़ रहे होते हैं, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म, हमें पता होता है कि किस सीक्वेंस में हमें उसको पढ़ना है। इसी तरीके से जब हम अरबी ग्रामर की क्लास ले रहे होते हैं तो हमें पता होता है कि सबसे पहले जो हालत बयान होगी वो हालत रफ़ बयान होगी, उसके बाद हालत नस्ब, उसके बाद हालत जर। यानी रफ़, नस्ब और जर, ये तीनों हालतों को सीक्वेंस के साथ बयान किया जाता है। तो जब मैं आपके सामने कहूँ मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन, ये अंडरस्टूड है कि पहले मैंने उसकी हालत रफ़ बताई है, फिर मैंने उसकी हालत नस्ब बताई है और फिर मैंने उसकी हालत जर बताई है। गॉट इट। ये चीज़ आप लोगों ने अपने जहनों में रखनी है। तो आई होप आप लोग ये समझ चुके होंगे कि जब भी हम इस तरह से तनवीन के साथ किसी इसम को शो करते हैं तो वो हरकत है, वो इराब हरकत के साथ शो किया जाता है। इसकी एक और एग्जांपल भी है, जैसे अगर ये जो तनवीन है, इस तनवीन, ये तनवीन में डबल हरकत आ रही है, लेकिन अगर कोई ऐसा इसम हो जैसे कि अल्लाहू, अल्लाहू, अल्लाह और अल्लाही, जैसे हम वल्लाही कहते हैं, अगर यहाँ पे हम वाव लगा देंगे तो वल्लाही हो जाएगा। तो कहने की बात ये है कि ये अल्लाहू, अल्लाह, अल्लाही, तो ये डबल हरकत के साथ नहीं शो हो रहा, लेकिन बहरहाल इराब है, ठीक है। ये पेश, ये ज़बर और ये ज़ेर, ये इसका इराब है क्योंकि आखिरी हरकत पर आ रहा है। तो ये क्या है, ये हरकत हैं। जब भी इराब का एक्सप्रेशन आप हरकत के साथ देखेंगे तो इट मीन्स के ये इजहार इराब बिल हरका है, ठीक है। चलिए, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह, हमने बिल हरका को समझा। अब दूसरा जो एक्सप्रेशन होता है, दूसरा एक्सप्रेशन कहलाता है बिल हुरूफ। बिलहुरूफ, जब उसकी कैटेगरीज में हम जाएंगे तो फिर मैं आप लोगों को इंशाल्लाह ताला उसकी भी डिटेल समझाऊंगी। बहुत आसानी से आपको भी समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह ताला कि बिलहुरूफ किस तरह से होता है, यानी हुरूफ के साथ हम किस तरह से एक्सप्रेस करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मुस्लिम से ही बात कर लेते हैं। मुस्लिम की ही एग्जांपल मैं आप लोगों को देती हूँ। जैसे मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन था, इसी तरह से पूरा लफ्ज मुस्लिम लिखा और आगे इसके वाव और नून ज़बर ना, ठीक है। कुरान करीम में आप बेशुमार मकामात पर पढ़ चुके हैं मुस्लिमूना। इसी तरह मुस्लिमीना,
ٹھیک ہے، مسلمینہ بہت مقام پر آپ نے پڑھا ہے اس کو، بہت دفعہ آپ کی نگاہوں کے سامنے سے یہ لفظ گزرا ہے مسلمینہ۔ پھر اگر دو مسلمانوں کی اسپیسیفکلی بات ہو رہی ہوگی تو مسلمانی ہوگا، جو کہ آپ لوگوں کو ابھی اتنا زیادہ اچھی طرح سے نہیں معلوم، لیکن میں آپ لوگوں کو مجھ پہ بھروسہ کرتے ہوئے، اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے آپ یہ جان لیجئے کہ دو مسلمانوں کی اگر اسپیسیفکلی بات ہو رہی ہوگی، تسنیہ کا صیغہ ہوگا تو وہ مسلمانی کہلائے گا۔ اب یہ دیکھیے یہاں پہ غور کیجئے کہ مسلم لفظ وہی رہا، یہاں واو اور نون زبر نہ ہے، یہاں پہ یا اور نون زبر نہ ہے، اور یہاں پہ الف اور نون زیر نی ہے۔ تو یہ کیا ہے بیسیکلی؟ یہ اعراب بالحروف ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ ہم نے اعراب کو حروف کے ساتھ شو کیا ہے۔ کب یہ کیٹیگریز آئیں گی یہ انشاءاللہ تعالی آگے کے لیکچرز میں آپ لوگوں کو بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے گا۔ یہ کیٹیگریز ایکچولی ہم نے نہیں بنائی ہیں، یہ عربس نے بنائی ہیں، یہ اہل زبان نے ہی ڈیسائیڈ کی ہوتی ہیں، یہ اہل زبان کا کام ہے، یہ ہمارا کام نہیں ہے۔ ہم ان کے میکینکس کو اسٹڈی کر رہے ہیں، ہم ان کی پریکٹسز کو فالو کر رہے ہیں۔ دیکھیے زبان وہی ہے جو اہل زبان بولتے ہیں، یہ ان کی زبان ہے، یہ ان کی پریکٹس ہے، یہ ان کا محاورہ ہے، تو ہمیں اس کو پیچھے پیچھے فالو کرنا ہے۔ جیسے اردو بولنے والے کہیں، میں آپ کو ایک ایگزامپل دے کے بتاتی ہوں کہ اگر کوئی یہ کہے کہ باتوں باتوں میں تمہارا ذکر نکل آیا، باتوں باتوں میں آپ کا ذکر نکل آیا، یا پھر ہم باتیں کر رہے تھے اور آپ کا ذکر آ گیا، ہماری باتوں میں آپ کا ذکر آ گیا، یا ہم باتیں کر رہے تھے، باتیں کرتے کرتے آپ کا ذکر آ گیا۔ تو اگر کوئی اردو نہ جانتا ہو تو وہ پوچھے گا کہ باتوں میں اور باتیں میں بنیادی کیا فرق ہے، تو ہم کہیں گے کوئی فرق نہیں ہے، باتوں بھی ہم ٹاک کر رہے تھے، ہم اسپیچ کر رہے تھے، اور باتیں بھی وہی ہے، باتیں اور باتوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ ہاں بنیادی فرق کیا ہے؟ محاورے کا فرق ہے۔ تو زبان وہی ہے جو زباندان بولتے ہیں، یہ ہمارا محاورہ ہے، ہم اس کو جہاں استعمال کرنا بہتر سمجھیں گے ہم وہاں استعمال کریں گے۔ کیا اس میں میننگ کی کچھ چینجنگ آپ کو فیل ہو رہی ہے کہ باتوں کا کوئی مطلب چینج ہے اور باتیں کا مطلب کچھ چینج ہے؟ نہیں، محاورے کا فرق ہے صرف یہ۔ آپ کو یہ باتیں جب کنیکشن آپ ایک دفعہ ذہن میں بلڈ اپ کر لیں گے نا، پھر آپ کو یہ سمجھنا بہت آسان ہو جائے گا۔ جیسے ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے، اور کتابیں ہمارے لیے بہت اچھی ساتھی ثابت ہوتی ہیں، کتابیں ہمیں بہت سارا علم عطا کرتی ہیں، کتابیں ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہوتی ہیں، اور ہم پھر اپنے اپنے کسی اور سینٹینس میں ہم کہتے ہیں ہم نے یہ بات کتابوں میں پڑھی ہے، ہم نے کتابوں کو میز پہ رکھا ہے، کتابیں میز پہ رکھی ہوئی ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ ہمارا محاورہ ہے، کتابوں اور کتابیں۔ اسی طرح سے مسلمون اور مسلمین، مسلمان اور مسلمین، یہ تمام چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ جیسے جیسے کیٹیگریز آئیں گی میں آپ لوگوں کو سمجھاؤں گی۔ سر دست کیا سمجھنا ہے کہ یہ اعراب ہے جو حروف کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب بھی آپ کو حرکت کے ساتھ کوئی ایک اعراب نظر آئے گا، آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ اس پہ آپ کو یا تو سنگل حرکت نظر آئے گی یا ڈبل حرکت نظر آئے گی۔ اور اسی طرح سے اگر آپ کو اعراب بالحروف نظر آئے گا تو آپ کو فوراً سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ بالحروف سے یہاں کیا مراد ہے، ٹھیک ہے؟ بالحروف سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر جو اعراب ہوگا وہ حروف کے ساتھ ہمیں سمجھایا جا رہا ہوگا یا ایکسپریس کیا جا رہا ہوگا۔ تیسری ہیڈنگ جو بہت ضروری ہے، بہت خاص ہے، وہ بھی میں آپ لوگوں کے سامنے یہاں پہ ذکر کر دیتی ہوں تاکہ آپ لوگ اس کو بھی بہت اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر سکیں۔ اعراب کا ہلکا یا اعراب کا بھاری ہونا، ابھی میں نے آپ کے سامنے ایک ایگزامپل لکھی ہے، اللہ، ٹھیک ہے؟ اللہ، یہاں پر یہ کیا ہے؟ اعراب جو ہے وہ ہلکا نظر آ رہا ہے۔ اگر میں لکھوں اللہ غفور، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ اللہ غفور میں آپ کو بیسیکلی یہاں پر یہ جو اعراب ہے یہ لائٹ نظر آ رہا ہے، اور یہاں پر یہ اعراب آپ کو بھاری نظر آ رہا ہے۔ کیوں آپ کو بھاری نظر آ رہا ہے، کیوں آپ کو ہلکا نظر آ رہا ہے؟ اس کو تھوڑا سا سمجھیں۔ دیکھیں جب ہم تنوین کی ساؤنڈ یوز کرتے ہیں نا، تو تنوین میں کیا ہوتا ہے کہ تنوین میں ان کی ساؤنڈ آتی ہے۔ جیسے تنوین آپ بولتے ہیں نا، تو تنوین میں اب یہ رن، غفور رن، رن، ان، ٹھیک ہے؟ نون کی ساؤنڈ پہ اینڈ ہو رہا ہے۔ لیکن جب آپ کہہ رہے ہیں اللہ، تو کیا ہو رہا ہے؟ وہاں پر نون کی ساؤنڈ نہیں آ رہی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ایک نون اعرابی ہوتا ہے جو کہ کیا کر دیتا ہے؟ اعراب کے اندر بہت آبویس کرتا ہے خود کو، بہت ہی آبویسلی ظاہر ہوتا ہے، اور یہ نون اعرابی یا تو اعراب کو بھاری کر دیتا ہے یا اعراب کو ہلکا کر دیتا ہے۔ جن اسما پہ یہ داخل ہوتا ہے، جیسے وہ کیٹیگریز ہیں مسلمونہ، مسلمینہ، مسلمانی، وہ والی جو کیٹیگریز ہیں انشاءاللہ جب ان میں داخل ہوں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ وہاں پر بھی یہ نون اعرابی ہی کی وجہ سے اعراب جو ہے وہ نون کے ساتھ ساؤنڈ ہو رہا ہے۔ تو یہاں پر جو تنوین ہے، تنوین والے اسما پر بھی نون اعرابی کی وجہ سے اعراب بھاری محسوس ہوتا ہے، اور جس
اسم کے اوپر سے اعراب چلا جاتا ہے، یعنی کہ سوری تنوین چلی جاتی ہے، تو اس کا اعراب لائٹ ہو جاتا ہے۔ آئی ہوپ یہ چیز آپ کو اللہ غفورن کی اگزامپل سے سمجھ آئی ہوگی۔ ایک اور اگزامپل دے کے آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں، سورہ زمر آیت نمبر 73، اس میں اللہ رب العالمین نے جو جنت میں اہل جنت داخل ہوں گے نا، ان کے لیے بہت خوبصورت بشارت فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بہت خوبصورت انداز میں انہیں یہ خوشخبری عطا فرمائی ہے کہ جب وہ جنت میں جا رہے ہوں گے، یعنی وہ جب داخل ہوں گے جنت میں، انہیں لایا جائے گا جنت میں، تو ان کو بالکل ٹروپس کی فارم میں، یعنی گروپس کی فارم میں ان کو جو جنت کی طرف ان کو لایا جائے گا، اور جنت کے دروازے وہاں پر جو ابواب ہوں گے جنت کے، وہ کھلے ہوئے ملیں گے ان کو، اور جو جنت کے دروغہ ہوں گے وہ ان کو کہیں گے سلامن علیکم، سلامن علیکم طبتم، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، یعنی کہ تم پر سلامتی ہو، تم کتنے پاک رہے، تم کتنے پاکیزہ تھے، تم کتنے پاکیزہ رہے، کتنے اچھے رہے، فادخلوها خالدین، داخل ہو جاؤ جنت میں، یعنی وہ جنت کی طرف اشارہ کریں گے، وہ جنت کی طرف مطلب آپ کو متوجہ کر کے کہیں گے کہ اب اس میں داخل ہو جاؤ اور اس میں ہمیشہ رہو، اس میں تم ہمیشہ رہنے والے ہو، تم ہمیشہ رہو اس میں، فادخلوها خالدین۔ تو یہ جو چیز یہاں پر آپ کو میں سمجھانے جا رہی ہوں، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔ جنت کے داروغہ یعنی جنت کے فرشتے یہ کہیں گے سلام علیکم، ہم یوزولی اپنی پریکٹس میں کیا کہتے ہیں؟ السلام، السلام علیکم، ٹھیک ہے، السلام علیکم، اور ورحمۃ اللہ وہ پورا آپ جانتے ہیں، ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سمجھانے کی جو چیز ہے جو میں آپ کو اس وقت سمجھانے جا رہی ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیے یہاں پر سلامن، دو دو جو حرکت آپ کو مل رہی ہیں نا، جو آپ کو دو پیش مل رہی ہے، تنوین ہے، سلامن، آپ کو یہ ساؤنڈ بھاری محسوس ہو رہی ہے، اور یہاں پر آ رہا ہے السلامو، یہ آپ کو لائٹ مل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو سلام علیکم طبتم اور السلام علیکم، یہ جو دو پیش ہے نا، انہوں نے نون کی ساؤنڈ کی وجہ سے اس اعراب کو بھاری کر دیا، اور یہاں پر السلام میں کیا ہو گیا؟ تنوین لائٹ ہو گئی، یعنی تنوین چلی گئی، سنگل حرکت آ گئی، سنگل پیش آ گئی، جس کی وجہ سے اعراب لائٹ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے اعراب کا بیسیکلی ہیوی ہونا اور اعراب کا لائٹ ہونا۔ ہم آیات میں ان چیزوں کو سمجھتے ہیں، ہمیں سمجھ میں آتا ہے، جیسے جیسے کانسیپٹس ہمارے کلیئر ہوتے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، آپ لوگ مزید فردر اس کی پریکٹسز کریں گے اور آپ لوگوں کے کانسیپٹ انشاءاللہ تعالیٰ کلیئر ہوں گے۔ گٹ اٹ؟ اعراب کا ہلکا یا بھاری ہونا بیسیکلی وہ یہ چیز ہے۔ ایک چیز جو میں نے آپ لوگوں کو بالکل پہلے لیسن میں سمجھائی تھی، آپ نوٹ کریں گے کہ یہاں پہ السلام نہیں ہے، یہ السلام ہے، کیوں؟ کیونکہ سین یہاں پر شمسی حرف ہے، ٹھیک ہے، جو ہم لوگوں نے بالکل پہلے لیکچر میں جو چیز سمجھی تھی کہ شمسی حروف اور قمری حروف کیا ہوتے ہیں، تو سین شمسی حرف ہے، اسی وجہ سے یہاں پہ لام کی ساؤنڈ پروڈیوس نہیں ہوگی، السلام نہیں ہوگا، السلام ہوگا، اور کیونکہ یہاں پر یہ ال داخل ہو چکا ہے نا، اسی وجہ سے یہ اعراب لائٹ ہوا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ انشاءاللہ آگے کا جب آگے کے لیکچرز آئیں گے، آگے کے لیول پہ چل کے میں آپ لوگوں کو اور یہ چیز اچھی طرح سے اور مزید ایکسپلین کروں گی، لیکن یہ چیز یہاں پہ سمجھنے کے لیے تھوڑا سا ایک ریمائنڈر آپ کو دینا تھا کہ آپ اس کو پہچانیں کہ یہ جو السلام ہے اس میں ہم نے سین کے اوپر شدہ ہے، اور یہ جو حمزۃ الوصل ہے ڈائریکٹ کس سے مل رہا ہے؟ سین سے جا کے مل رہا ہے، لام کو اگنور کر رہا ہے، کیوں؟ کیونکہ سین شمسی حرف ہے، اگر یہ قمری حرف ہوتا تو پھر ظاہر سی بات ہے ال آتا، لیکن کیونکہ شمسی ہے اس لیے اس کو السلام کہتے ہیں۔ اور جب بھی ال داخل ہوگا نا تو تنوین کو آپ ساؤنڈ نہیں کریں گے، جیسے یہاں پہ آپ نوٹس کر رہے ہیں کہ یہاں پہ سلامن ہے اور یہاں پہ السلامو ہے، یعنی جب یہ ال آ جاتا ہے نا تو پھر تنوین خود بخود چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے، تنوین نہیں آئے گی، تنوین نہیں لگے گی، اگر ال داخل ہو گیا تو تنوین نہیں آئے گی، اور اگر تنوین ہوگی تو پھر یہاں پر ال داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے سمجھنے کے لیے کہ ال کا اور تنوین کا کبھی بھی ایک ساتھ کسی بھی اسم پر داخل ہونا جائز نہیں ہے، ممنوع ہے، ٹھیک ہے۔ اگر تو الف لام داخل ہو جائے گا تو تنوین نہیں ہوگی، اور اگر تنوین ہوگی تو الف لام نہیں ہوگا۔ ایک ہی اسم میں اگر آپ الف لام اور تنوین دونوں کو داخل کریں گے تو اٹس اے بلنڈر آف عربک گرامر، یہ بہت بڑا بلنڈر کریں گے آپ، ٹھیک ہے۔ چلیے، اعراب کا لائٹ اور ہیوی ہونا بھی الحمدللہ ہم نے سمجھ لیا، اب ہم اس سے آگے کی بات کرتے ہیں جو ہمیں بیسیکلی آج کے ٹاپک میں آپ لوگوں کو مجھے سمجھانی ہے، تو اس کو ہم تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ
اعراب کچھ اسما ایسے ہوتے ہیں جن سے اعراب کوئی تقاضے بھی کرتا ہے. تقاضا اعراب ہوتا کیا بیسیکلی؟ یعنی اعراب کی نا کچھ اپنی کنڈیشنز ہیں، اعراب کے اپنے کچھ اس کی ڈیمانڈز ہوتی ہیں جو وہ اسما سے کرتا ہے. اسما کیا ہیں؟ اسم کی پلورل ہیں، ٹھیک ہے. تو اعراب جو ہے وہ کچھ اسما ہیں جن سے تقاضے کرتا ہے. دو طرح کے اسما ہیں بیسیکلی. ایک ہے معرب اسما، ٹھیک ہے. جو یہ اسما ہے یہ معرب اسما ہے. معرب اسما کون سے اسما ہوتے ہیں؟ وہ اسما جو اعراب کو قبول کرتے ہیں، ٹھیک ہے. نام سے ہی پتہ چل رہا ہے، سیلف ایکسپلینیٹری ہے. اعراب قبول کرنے والے اسما، کرنے والے اسما کیا کہلائیں گے؟ معرب اسما، ٹھیک ہے. یعنی اعراب کو قبول کرنے والے. اور دوسرے اسما جو ہوتے ہیں وہ مبنی اسما ہوتے ہیں، اور مبنی اسما اعراب قبول نہیں کرتے، ٹھیک ہے. یعنی یہ جس حالت میں ہوتے ہیں نا، یہ اسی حالت میں رہتے ہیں، یہ اپنی حالت کو نہیں بدلتے. جو فارم ہے ان کی، جو شیپ ہے ان کی، یہ اسی شیپ میں اسی فارم میں رہتے ہیں. جبکہ معرب اسما جو ہیں یہ کیا کرتے ہیں کہ اعراب کی جو کال ہے، جو اس کا تقاضا ہے کہ مجھے ظاہر کرو، معرب اسما فوراً اس کی بات کو مانتے ہیں. معرب اسما اعراب کو قبول کرنے والے اسما ہوتے ہیں. معرب اسما فردر مزید آگے کتنی طرح کے ہیں؟ یہ ڈیوائیڈ ہوئے میں دو ٹائپس میں. ایک ٹائپ کہلاتی ہے منصرف اسما، اور دوسری ٹائپ کہلاتی ہے غیر منصرف اسما. یعنی اگر آپ معرب اسما کو ڈیوائیڈ کریں تو معرب اسما دو طرح کے ہیں، ایک ہے منصرف اور دوسرا ہے غیر منصرف. منصرف اسما کون سے اسما ہوتے ہیں؟ یہ عربک گرامر میں تقریباً 83 سے 85% اسما ہیں جو کہ بہت ہی فلیکزیبل اسما ہے. اگر میں ان کو انگلش میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں تو یہ بہت فلیکزیبل ناؤنز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ان کو آپ کوپریٹیو ناؤنز بھی کہہ سکتے ہیں. اور کوپریٹیو یعنی فلی کوپریٹیو ناؤن ہے. یعنی اگر آپ ان کو یہ کہیں کہ یہ کس طرح کے اسما ہیں، یہ کوپریٹیو اسما ہیں، بہت فلیکزیبل اسما ہیں. اعراب جب ان کو کہتا ہے کہ مجھے حالت رف میں نظر آؤ، مطلب مجھے حالت رف میں شو کرو، تو یہ اسما کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے، ہم حالت رف میں خود کو شو کر دیں گے. اور یہ فوراً اپنے اپنے جو ان کا جو ایکسپریشن ہوتا ہے اس کو کس طرح ظاہر کرتے ہیں؟ دو پیش کے ساتھ. یعنی حالت رف میں، جیسے فار ایگزامپل میں آپ لوگوں کے سامنے ایک ورڈ لکھ رہی ہوں، جنح، ٹھیک ہے. اعراب نے اس کو کہا کہ مجھے حالت رف میں نظر آؤ، تو یہ فوراً جنتن ہو گیا. پھر اعراب نے اس سے تقاضا کیا، اس کو یہ ڈیمانڈ کیا کہ حالت نصب میں اپنا آپ شو کرو، تو یہ فوراً اس کی ڈیمانڈ کو پورا کرتے ہوئے اپنے آپ کو حالت نصب میں شو کرے گی، جنہ. پھر وہ اس سے تقاضا کرے گا کہ اب تم حالت جر میں نظر آؤ، تو یہ فوراً اس کی کال کو رسپونڈ کرتے ہوئے پازیٹیولی اس کو آنسر کرے گی. اور کیا کرے گی؟ جنہ. جنہ اسم جو ہے کیا کرے گا؟ یہ خود کو جر میں دکھائے گا، جر میں شو کرے گا. تو یہ منصرف اسما وہ اسما ہوتے ہیں جو چینج ہوتے رہتے ہیں. صرف کہتے ہیں پھیرنا، چینج ہونا، چینج کرنا. ہم اکثر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں سے صرف نظر فرما. یا ہم کسی کو مشورہ دیں، اگر کسی کی بھلائی کے لیے ہم کہیں تو ہم کہتے ہیں کہ چلو یار فلاں کی غلطی سے صرف نظر کرو، فلاں کی خطا سے صرف نظر کرو. یہ کیا ہے؟ یعنی نظر پھیر لو، اپنی نظر کو پلٹا لو، پھیر لو. پھیرنا، چینج کرنا، اسے کہتے ہیں صرف. اور منصرف آپ کو یہ لفظ بتا رہا ہے، سیلف ایکسپلینیٹری ورڈ ہے، آپ کو بتا رہا ہے کہ منصرف یعنی کہ چینج ہونا، چینج کرنا، چینج ہونا، چینج ہونے والا. تو جو تینوں حالتوں میں اعراب کو پھیر پھیر کے ظاہر کرے گا وہ منصرف اسم ہوگا، ٹھیک ہے. پوری عربی گرامر میں یہ کتنے پرسنٹ ہیں؟ یہ 83 سے 85% ہے ان ٹوٹل، ٹھیک ہے. تو ایک بہت بڑی تعداد ہے جو منصرف اسما کی، یعنی اعراب کی تینوں حالتوں میں اپنا اعراب ظاہر کرتے ہیں. دو پیش، دو زبر، دو زیر. یا اگر اعراب لائٹ ہوگا تب بھی سنگل پیش، سنگل زبر، سنگل حرکت کے، سنگل زیر کے ساتھ نظر آئیں گے. تینوں حرکات میں اپنا آپ ظاہر کریں گے. یعنی تینوں حالتوں میں اعراب کو کہیں گے یس باس. یہ ایسے امپلائے ہیں جو کہیں گے باس از آلویز رائٹ، ٹھیک ہے. یہ ہیں ہمارے منصرف اسما. بہت ساری اس کی ایگزامپلز ہیں، بہت ساری اس کی آپ کو قرآن کریم میں بھی ایگزامپلس ملیں گی، اور عربی کی بکس میں بھی آپ کو ایگزامپل ملیں گی. مطلب میں آپ کو اگر ان کی ایگزامپلس لکھواؤں تو بے انتہا ہے. نساء، نساء، نساء. عورت کے لیے کہتے ہیں، جو خواتین ہوتی ہیں ان کو نساء کہا جاتا ہے. بہت ساری عورتیں جو ہوتی ہیں، کئی عورتیں، ان کو نساء کہا جاتا ہے. تو نساء، نساء، نساء. کتاب، کتابن، کتابن. رسول، رسولا، رسول، وغیرہ وغیرہ. ایگزامپلس میں آپ کو دوں گی انشاءاللہ تعالیٰ، تو آپ لوگوں کو ایگزامپل سے یہ چیز سمجھ میں آ جائے گی اللہ کے حکم سے، ٹھیک ہے.
اور پریکٹسز میں بھی میں آپ لوگوں کی کرواؤں گی تو اس سے بھی آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جائیں گی. سر دس جو چیز سمجھنے کی وہی کہ تینوں حالتوں میں اپنا اعراب شو کریں گے. ٹھیک. اور غیر منصرف اسم جو ہوتا ہے یہ تھوڑا سا، یعنی یوں کہہ لیجئے کہ نان کوآپریٹو ہوتا ہے، یا نان کوآپریٹو نہیں بھی اگر آپ اس کو کہیں، آپ اس کو کمپلیٹلی نان کوآپریٹو نہیں کہہ سکتے، آپ اس کو یہ کہیے کہ بہت پارٹلی کوآپریٹو ہوتا ہے یا پارشلی کوآپریٹو ہوتا ہے. پارٹلی ہوگا یا پھر پارشلی ہوگا، مطلب اپنی مرضی سے کوآپریٹ کرے گا، کمپلیٹلی کوآپریٹ نہیں کرے گا. اور یہ اسی طریقے سے اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ پارٹلی فلیکسیبل ناؤنز ہوتے ہیں. یہ بالکل کمپلیٹلی فلیکسیبل ناؤنز نہیں ہیں. پارٹلی فلیکسیبل ناؤنز ہیں، پارشلی فلیکسیبل ناؤنز ہیں، کیونکہ ان کی دو ریزرویشنز ہوتی ہیں. وہ دو ریزرویشنز ان کی کیا ہیں؟ دو ان کی شرائط ہیں. وہ دو شرائط یہ ہوتی ہیں، پہلی شرط ان کی یہ ہے کہ ٹھیک ہے جب اعراب ہم کو کہے گا کہ میری جو ہے میری حالتیں، تینوں حالتیں شو کرو، تو میں تینوں حالتیں شو کرنے کی کوشش کروں گا، مگر اپنی کچھ شرائط بھی منواؤں گا. وہ شرائط کیا ہیں وہ سن لیجیے. غیر منصرف اسما سب سے پہلی شرط یہ رکھتے ہیں کہ یہ تنوین کو قبول نہیں کرتے. جب بھی آپ کو غیر منصرف اسم ملے گا وہ تنوین قبول نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، تنوین قبول نہیں کرتے. جتنے بھی غیر منصرف اسم ہوتے ہیں سب سے پہلی جو ان کی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے امپورٹنٹ سائن ہے وہ یہ ہے کہ یہ تنوین کے ساتھ نہیں ظاہر کریں گے اپنے آپ کو، ان کا اعراب لائٹ ہوتا ہے. دوسری چیز کہ یہ حالت جر میں جائیں گے، لیکن حالت جر میں کیا ہوتا ہے؟ کیا شرط ہوتی ہے اعراب کی؟ کہ زیر آئے گی اسم کے نیچے، لیکن یہ حالت جر میں جا کر زیر قبول نہیں کرتے، یہ کسرہ نہیں ایکسپٹ کرتے. ابھی میں آپ لوگوں کے سامنے یہ اگزامپل رکھتی ہوں. یہ زیر کو میں نے بریکٹ میں لکھا ہے، کسرہ نہیں لیتے. ٹھیک ہے، یعنی یہ زیر نہیں لیتے. حالت جر میں جائیں گے لیکن کسرہ نہیں لیتے، یعنی زیر قبول نہیں کرتے. یہ ان کی بہت یعنی خاص قسم کی دو ریزرویشنز ہیں. ان دو ریزرویشنز کے ساتھ یہ اپنی ہر بات منواتے ہیں اسم سے. اسم جب ان کو ڈیمانڈ کرتا ہے کہ جیسے منصرف اسما نے تینوں حالتوں میں اپنا آپ شو کیا ہے، تم بھی شو کرو، تو یہ کہتے ہیں کہ سر ہم اپنی ریزرویشنز کے ساتھ شو کریں گے، ہم اعراب ظاہر کریں گے لیکن تنوین کے بغیر کریں گے، تنوین کے ساتھ ہم اعراب کو ظاہر نہیں کریں گے. اور ہم حالت جر میں جائیں گے لیکن ہم زیر قبول نہیں کریں گے. اس کی چند اگزامپلس میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں، اور اصل میں ان شاء اللہ تعالیٰ جو غیر منصرف اسماء ہیں ان کے بارے میں آپ کو اگلے لیکچر میں یعنی لیکچر نمبر 6 میں بہت ڈیٹیل میں سمجھاؤں گی اللہ کے حکم سے. فی الحال میں آپ کو اس کی چند اگزامپلس بتا رہی ہوں جو قرآن کریم سے ہیں، اور تھوڑا سا آپ کو ایک آئیڈیا بھی ہو جائے گا اس سے. جیسے ہم قرآن کریم میں ہمیں بہت سے اسما بہت کلیئر کٹ نظر آ رہے ہوتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل حضرت آدم علیہ السلام کا نام جس بھی آیت میں آپ کو نظر آئے گا اس طرح نظر آئے گا کہ آدمو، آدما، آدما. اب آپ کو یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ حالت رفع، حالت نصب اور حالت جر یہ تین فارمز جو ہیں یہ ایک ساتھ لکھی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے، آدمو حالت رفع، آدما حالت نصب، اور پھر آدما یہ بھی حالت جر ہی ہے لیکن یہ زیر نہیں لے رہی. آپ نوٹ کریں کہ اس زیر کے ساتھ نہیں آ رہا. آدم، آدم اسم زیر نہیں قبول کر رہا. آپ کو کہیں پر بھی آدم من، آدم من، آدم من تنوین کے ساتھ اس طرح کبھی کسی جگہ پر آپ کو قرآن کریم میں کسی آیت میں، کسی حدیث میں، کسی عربی تحریر میں ایسے نہیں ملے گا. نہ ہی کبھی تنوین کے ساتھ نظر آئے گا اور نہ ہی کبھی یہ حالت جر میں آپ کو زیر کے ساتھ ملے گا. یہ زیر قبول نہیں کرے گا. یہ دو ریزرویشنز ہیں اس کی. اسی طرح ابراہیم، ابراہیمو، ابراہیمہ، اور حالت جر میں بھی ابراہیمہ. ٹھیک ہے، ابراہیمو، ابراہیمہ، اور حالت جر میں بھی ابراہیمہ، ناٹ ابراہیمی. نیور نیور ابراہیمی، کبھی بھی ابراہیمی نہیں ہوگا، کبھی بھی ابراہیمن نہیں ہوگا، کبھی بھی ابراہیم من نہیں ہوگا، کبھی ابراہیم من نہیں ہوگا. نیور. تنوین کے ساتھ بھی کبھی نہیں آئے گا اور حالت جر میں کبھی بھی کسرہ قبول نہیں کرے گا. اسی طرح بی بی مریم سلام اللہ تعالیٰ علیہا کا نام مریم، مریمو، سوری، مریمو، مریمہ. ٹھیک ہے، مریمہ، اور پھر مریمہ، ناٹ مریمی.
कभी भी मरियमी नहीं होगा, मरियमा। तनवीन भी नहीं ले रहे और हालत जर में जा रहे हैं, लेकिन जेर कबूल नहीं कर रहे। तो ये चंद एग्जांपल्स मैंने आप लोगों के सामने रखी। इस तरह मलाइका के नाम भी हैं, जिब्रीलू, जिब्रीला, जिब्रीला, मिकालू, मिकाला, मिकाला। इसी तरह से इबलीस का नाम है इबलीसू, इबलीसा, इबलीसा। मैं आप लोगों को इंशाल्लाह ताला गैर मुनसरिफ अस्मा अगले लेक्चर में, अगले वीक इंशाल्लाह ताला जब आप लोगों के साथ शेयर करूंगी इस लेक्चर को, तो फिर आप लोगों को लेक्चर नंबर 6 में गैर मुनसरिफ अस्मा की कुछ कैटेगरी समझा दूंगी, जिससे आप लोगों के दिमागों में गैर मुनसरिफ अस्मा की जो पिक्चर है वो क्लियर हो जाएगी कि हम गैर मुनसरिफ अस्मा को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे। दो दो रिजर्वेशंस तो हमने समझ ली कि एक तो ये तनवीन को कबूल नहीं कर रहे, दूसरा ये क्या है, हालत जर में जा रहे हैं, जेर कबूल नहीं कर रहे। ओके फाइन, यहाँ तक तो ठीक है। लेकिन कुछ और वजूहात भी तो होंगी ना। कवाइद क्या हैं इनके, वो जो कवाइद है ना, वो मैं आपको इंटरमीडिएट के लेवल पे पढ़ाऊंगी कि किन कायदों की बुनियाद पर ये शराइत है इनकी, कि ये तनवीन नहीं लेते और ये हालत जर में जाते हैं, जेर कबूल नहीं करते। वो क्या शराइत हैं इनकी जिनकी वजह से हम इनको गैर मुनसरिफ की कैटेगरी में डालते हैं, क्या रीज़न है, वो इंशाल्लाह ताला हम इंटरमीडिएट के लेवल पे पढ़ेंगे। तब तक आपका फहम थोड़ा सा और पुख्ता हो जाएगा। इस लेवल पे, बिगनर्स के लेवल पे, मैं आप लोगों को चंद ऐसी मोटी मोटी अलामतें बता दूंगी, चंद ऐसी मोटी मोटी कैटेगरीज बता दूंगी कि अगर उन कैटेगरीज में से वो इसम आएगा तो फिर वो गैर मुनसरिफ होगा। अगर वो उन कैटेगरीज से बाहर है तो फिर इसका मतलब कि वो मुनसरिफ है। गैर मुनसरिफ होगा तो फिर उन कैटेगरीज में से हम उसको सर्च आउट करेंगे कि उन उन कैटेगरीज में अगर ये मौजूद है तो फिर इसका मतलब ये गैर मुनसरिफ है। ठीक है, अगले लेक्चर में हम इंशाल्लाह ताला गैर मुनसरिफ को और डिटेल में समझेंगे। अभी हमने जो समझा है वो ये है कि जितने भी मौरब अस्मा होते हैं, मौरब अस्मा इराब को कबूल करने वाले अस्मा होते हैं। और ये दो तरह के होते हैं, एक होते हैं मुनसरिफ और दूसरे होते हैं गैर मुनसरिफ। मुनसरिफ अस्मा जो अरबी कुरान करीम की जो अरबी है उसमें तकरीबन, बल्कि आप कुरान करीम की अरबी के अलावा आप नॉर्मली भी अगर आप देखेंगे तो अरबी ग्रामर में 83 से 85% जितने भी अस्मा हैं वो मुनसरिफ ही होते हैं। यानी कि वो क्या करते हैं, इराब की तीनों हालतों को एक्सेप्ट करते हैं और अपने आप को शो करते हैं। गैर मुनसरिफ अस्मा जो होते हैं ये पार्टली कोऑपरेटिव होते हैं, पार्टली फ्लेक्सिबल होते हैं, और ये तकरीबन 13% होते हैं। इनकी अगर आप टोटल देख लें ना, इनकी नंबरिंग, इनकी काउंटिंग, इनकी परसेंटेज अगर आप निकालें, जस्ट 13%। ये 13% अस्मा है, यानी बहुत थोड़े अस्मा हैं जो आपको गैर मुनसरिफ मिलते हैं। ठीक है, तो ये गैर मुनसरिफ को इंशाल्लाह ताला हम पढ़ेंगे। और इससे आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। मैं अभी आपको छोटी सी एक एग्जांपल इंग्लिश से भी देती हूँ ताकि आप लोगों के जहनों में ये चीज़ और भी अच्छी तरह से पिक्चर क्लियर हो जाए। जैसे मुनसरिफ के लिए मैं आप लोगों को पहले समझाती हूँ कि मुनसरिफ अस्मा बेसिकली, अगर आप इंग्लिश में समझने की कोशिश करें कि इंग्लिश में क्या ऐसा होता है, बिल्कुल इंग्लिश में भी ऐसा होता है। जैसे डू, सॉरी, डू, डिड, डन, गो, वेंट, गॉन। ठीक है, और बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। ये देखें, इस तरह से और बहुत सारे एग्जाम्पल आएंगे। ड्रिंक, ड्रैंक, ड्रंक, ईट, एट, ईटन, सी, सॉ, सीन। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं इंग्लिश में। तो तीनों हालतें चेंज हो रही हैं ना। मुनसरिफ अस्मा इसी तरह के होते हैं कि तीनों हालतों में अपने आप को बदल लेते हैं। लेकिन कहाँ कौन सी फॉर्म इस्तेमाल होनी है हमें पता होता है ना, कि हालत रफ है, हालत नस्ब है, हालत जर है। जब ये आएंगी हम इनको पहचान लेंगे। जैसे इंग्लिश में हम पहचानते हैं कि फर्स्ट फॉर्म आई है, सेकंड फॉर्म आई है, थर्ड फॉर्म आई है। सेंटेंस में हमने इसको कहाँ देखना है, किस तरह पुट करना है, कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज करना है, क्योंकि ग्रामर की फाउंडेशन बन चुकी है। इसी तरह अरबी ग्रामर की फाउंडेशन बन जाएगी तो हमारे लिए मसला भी हल हल हो जाएगा। कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। फिलहाल तो हम ये समझ रहे हैं कि ये अस्मा बिलोंग कहाँ से करते हैं, कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। मुनसरिफ से बिलोंग करते हैं, गैर मुनसरिफ से बिलोंग करते हैं। तो जितने भी पार्टली फ्लेक्सिबल नाउन्स होंगे या पार्टली कोऑपरेटिव नाउन्स होंगे वो गैर मुनसरिफ होंगे। जितने भी प्रॉपर कोऑपरेटिव नाउन्स हैं, फ्लेक्सिबल नाउन्स हैं, तीनों हालतों में इराब को यस कहने वाले नाउन्स हैं, वो तमाम कितने, 83 से 85% है, वो मुनसरिफ हैं। ठीक है, तो मुनसरिफ की मैंने आपको एग्जांपल दे दी। गैर मुनसरिफ की मैं आपको इंग्लिश से एग्जांपल देती हूँ कि जैसे आप लोगों के सामने अक्सर ऐसे होता है ना, कि जैसे सेल से एग्जांपल लेते हैं। सेल, सोल्ड, सोल्ड। अब ये देखें यहाँ क्या हुआ, वही हुआ, आदमू, आदमा, आदमा। ये देखें, जहाँ जहाँ पे आपको ये सेल, सोल्ड, सोल्ड नजर आ रहा है, आपको लग रहा है कि ये वही केस हुआ है, वही सीन बना है जो आदमू, आदमा, आदमा में बना था। इसी तरह से जैसे मैं आप लोगों के सामने रखूं, ओपन, सेकंड फॉर्म ओपेंड,
ठीक है, सेकंड फॉर्म ओपन, और थर्ड फॉर्म भी क्या हो गई, ओपन। ये इब्राहिमू, इब्राहिमा, इब्राहिमा, ओपन, ओपेंड, ओपेंड, है ना। एक शक्ल जो है वो आपको डिफरेंट लग रही है, बाकी दो शक्लें आपको सेम नजर आ रही हैं। तो ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो हमने इंग्लिश में नहीं पढ़ी, हमने इंग्लिश में भी पढ़ी है, हमने उर्दू में भी पढ़ी है ये चीजें, अरबी में भी उसी तरह से एक्सप्रेस हो रही हैं। लेकिन क्योंकि अरबी हमारी जुबान नहीं है, इसलिए हमें बहुत मुश्किल लगती है। हमें बचपन से अगर जिस तरह इंग्लिश पढ़ाई गई थी, अरबी भी पढ़ाई गई होती, तो यकीन करें हमारे लिए कुछ मुश्किल ना होता। लेकिन हमारी बदनसीबी है कि हमें उस तरह से अरबी पढ़ाई ही नहीं गई, इस जांफिशानी के साथ हमने उसको सीखा ही नहीं, जिस जांफिशानी से हमने अंग्रेजी को इतना सीख लिया कि आज अंग्रेजों को भी पढ़ा दें, इतनी अच्छी आती है हमको, सुभान अल्लाह। तो ये हम सब की बदनसीबी है। अल्लाह ताला शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दे रहा है, दुरुस्त है, अब भी हम सीख रहे हैं अल्लाह की तौफीक से। तो ये हम पे अल्लाह का फजल है, अल्लाह का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह। हम अल्लाह के शुक्रगुजार हैं, अल्लाह की ममनून हैं, दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे सीनों को अभी भी मुनव्वर फरमाए, हमारे सीनों को खोल दे। तो ये सारी चीजें, इनवाइट, इनवाइटेड, इनवाइटेड, इंजॉय, इंजॉयड, इंजॉयड, सेव, सेव्ड, सेव्ड, वगैरह वगैरह, तो ये इंग्लिश में भी हम करते आए हैं, ठीक है। तो गैर मुनसरिफ अस्मा जो होते हैं, पार्टली कोऑपरेटिव हैं, पार्टली फ्लेक्सिबल हैं। ये एक हालत रफ में ये अपने इराब को जाहिर करने के बाद हालत नस्ब और हालत जर में अपने इराब को सिमिलर रखते हैं, सेम रखते हैं, और तनवीन कबूल नहीं करते। और अगर तनवीन कबूल तनवीन कबूल नहीं करते, लेकिन अगर हालत जर में जाएंगे तो समटाइम्स, कहीं कहीं एक्सेप्शनल केस के तौर पर जेर कबूल कर लेंगे। लेकिन कोई बहुत तगड़ा, बहुत खास कोई इन्फ्लुएंसर होगा जिसकी जिसके इन्फ्लुएंस की वजह से ये हालत जर में जेर को कबूल करते हैं, वरना यूजुअली नहीं करते। अपनी बहुत उसके साथ चलते हैं, अपनी यानी अपनी रिजर्वेशंस के साथ चलते हैं, अपनी कंडीशंस के साथ चलते हैं। ये नहीं कहते कि बॉस इज ऑलवेज राइट। मुनसरिफ अस्मा तो कहते हैं बॉस इज ऑलवेज राइट, यानी इराब बॉस है और ये एम्प्लॉयज हैं। मुनसरिफ अस्मा बहुत ही शरीफ एम्प्लॉय हैं, तीनों हालतों में कहते हैं यस बॉस। और गैर मुनसरिफ अस्मा ऐसे एम्प्लॉय हैं जो कहते हैं ठीक है सर, यू आर राइट बट आई एम ऑल्सो राइट, आप सही होंगे मैं भी सही हूँ। अपनी मनवाते हैं, कुछ मानते हैं कुछ मनवाते हैं, ठीक है, अपनी कंडीशंस के साथ चलते हैं। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये समझ लिए। अब हम चलते हैं फ्लेक्सिबल नाउन्स की तरफ, सॉरी नॉन फ्लेक्सिबल नाउन्स की तरफ, जो कि हैं मबनी अस्मा। ये जो मबनी अस्मा है ना, अब इनकी तरफ आते हैं। मबनी अस्मा असल में वो अस्मा हैं जो ऐसे अस्मा हैं जो इराब कबूल नहीं करते, और ये जिस फॉर्म में होते हैं ये उसी फॉर्म में रहते हैं, रफ में भी, नस्ब में भी, जर में भी। ये अपनी शक्लें नहीं बदलते, एक ही शक्ल में रहते हैं, बिल्कुल जैसे इंग्लिश में हम पढ़ते हैं। इंग्लिश में हम देखते हैं पुट, पुट, पुट। वहां हमने क्वेश्चन किया था कि क्यों ये तीनों फॉर्म्स में एक ही तरह आ रहे हैं, हमने वहां तो कोई सवाल नहीं किया। हमने क्यों हिट, हिट, हिट को पढ़ के हमने क्यों नहीं कहा कि यार ये चेंज क्यों नहीं होते, ये चेंज क्यों नहीं हो रहे। हमने कोई सवाल नहीं किया, हम इसको खुशी खुशी एक्सेप्ट करते रहे, पुट, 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 कट, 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 हिट, हिट, हिट। हमने कोई सवाल ऐसा नहीं किया, क्योंकि हमने इसको उस वक्त एक्सेप्ट किया, और जैसे हमें पढ़ाया गया वैसे ही एक्सेप्ट किया। हमने किसी से कोई क्वेश्चन नहीं किया, किसी से कोई आर्ग्यू नहीं किया कि कॉस्ट को दूसरी जो दो फॉर्म्स उसमें कॉस्ट को कॉस्ट कॉस्ट क्यों पढ़ते हैं, यानी कॉस्ट कॉस्ट कॉस्ट, और लेट लेट लेट, सेट सेट सेट, रेन रेन रेन, तीनों फॉर्म्स में रेन रेन ही रही, क्यों, क्या वजह है? हमने वहां तो नहीं कहा ना। इसी तरह हम अपनी अस्मा को पढ़ते हुए भी ये शिकायत बिल्कुल नहीं करेंगे कि ये क्यों नहीं अपने आप को बदल रहा। भाई नहीं बदल रहा, ढीठ अस्मा है, जिस तरह बने उसी बिना पर इनको मबनी कहा इसीलिए जाता है, क्योंकि ये जिस बिना पे बने हैं उसी बिना पर कायम रहेंगे। आप कोई बिल्डिंग बना रहे हैं, रॉ मटेरियल्स पड़ा हुआ है आपके पास, सीमेंट है, रेत है, बजरी है, लोहा, मिट्टी, गारा, सब चीजें हैं। वंस आपने उसको शेप दे दी, आपने उसको बना लिया मोल्ड में डाल के, वो बन गया। अब आप दोबारा उसको रॉ फॉर्म में तो नहीं ला सकते, आप दोबारा नए सिरे से उसको उसकी पुरानी शक्ल में तो नहीं ला सकते ना, आसान नहीं है आपके लिए। आप उसको दोबारा चाहें कि बिखर जाए, ये बजरी, रेत, मिट्टी, सीमेंट वेमेंट ये सब अलग अलग हो जाए, दोबारा रॉ फॉर्म में चला जाए, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो इनकी भी कुछ ऐसी मिसाल है कि जिस तरह ये बन गए, जिस बिना पे ये तामीर हो गए, अब ये उसी बिना पे कायम है, ये अपने आप को अब दोबारा चेंज नहीं करेंगे। तो ये अस्मा जो हैं ये अरबी में तकरीबन तकरीबन कितने परसेंट हैं, जस्ट 2%, सिर्फ 2%, इनकी टोटल तादाद 2% है। और ये इतने ऑब्वियस होते हैं, ये इतने आराम से समझ में आ जाते हैं कि इसमें आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपने कुरान करीम में बेशुमार बार इनको देखा और पढ़ा है, ये समझने कुछ मुश्किल नहीं है। जैसे कि हाजा, हाजा जो है ये हालत रफ में भी हाजा है, ये हालत नस्ब में भी हाजा है, ये हालत जर में भी हाजा है। हाजा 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 हाजा, हर जगह हाजा ही रहेगा।
रेन की तरह के रेन, फर्स्ट फॉर्म में भी रेन है, सेकंड फॉर्म में भी रेन है, थर्ड फॉर्म में भी रेन है। कहाँ फर्स्ट फॉर्म आई, कहाँ सेकंड फॉर्म आई, पहचानते हैं ना हम अपने सेंटेंसेस में? ये हम कंफ्यूज होते हैं? नहीं, हम कंफ्यूज नहीं होते, हम बहुत आराम से पहचानते हैं। इसी तरीके से हम हाजा को भी पहचानेंगे, बहुत सिंपल, आराम से, कोई मसला नहीं होगा। बस हमें ये समझना है कि हाजा मबनी इसम है, ये इराब को कबूल नहीं करेगा, ये जिस हाल में है ये उसी हाल में ही शो करेगा अपना आप। हमें पहचानना है कि ओ अच्छा, यहाँ पे ये हालत रफ में जाहिर हुआ है, यहाँ पर ये हालत नस्ब में जाहिर हुआ है, यहाँ पर ये हालत जर में जाहिर हुआ है। जैसे जैसे हम उन टॉपिक्स में जाएंगे इंशाल्लाह ताला, अल्लाह ताला ये भी आप लोगों को सीना मुनव्वर करते चले जाएंगे, यूं आप लोगों को इंशाल्लाह रोशनी मिलती चली जाएगी, डोंट वरी। हाजा हो गया, उलाइका हो गया, ये भी मबनी इसम है, आता है कुरान करीम में, बेशुमार बार आप पढ़ते हैं उलाइका। ठीक है, उलाइका पढ़ते हैं ना। फिर हाउलाई, हाउलाई, ठीक है, हाउलाई, तिलका, अल्लजी, अल्लजीना, ठीक है, अल्लजीना, अल्लजी। इसके अलावा और बहुत सारे हैं, हुआ, हिया, अंता, अंतुम, अंतुमा, वगैरह वगैरह वगैरह, बहुत सारे अस्मा हैं, बहुत सारे। आप इनको जब मबनी अस्मा को इंशाल्लाह ताला जब आप देखेंगे पढ़ेंगे, बिलीव मी आपको बहुत मजा आएगा, आप इजीली इनको रिकॉग्नाइज कर लेंगे। और ये अपनी तीनों हालतों में, इराब की तीनों हालतों में अपने आप को चेंज नहीं करते। ये हालत रफ में भी ये ऐसे ही रहेंगे, जैसे तिलका हालत रफ में भी तिलका है, नस्ब में भी तिलका, जर में भी तिलका, तिलका तिलका तिलका। उलाइका उलाइका उलाइका, हाजा हाजा हाजा, हुआ हुआ हुआ, हिया हिया हिया, अल्लजी अल्लजी अल्लजी, अल्लदीना अल्लदीना अल्लदीना, वगैरह वगैरह, बहुत सारे इसमा हैं जो मबनी है। इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों को लिस्ट भेजूंगी, पीडीएफ दूंगी, तो आप लोगों को इसमें समझ में आ जाएंगे इंशाल्लाह ये वर्ड्स। इसी तरीके से ये जो अस्मा आप लोगों को नजर आते हैं कि याह्या, मूसा, ईसा, बुशरा, सुगरा, कुबरा, ये भी वो अस्मा हैं जो मबनी हैं। ये भी तीनों हालतों में एक ही जैसे रहते हैं, ये अपने आप को चेंज नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये भी मबनी है। इंशाल्लाह ताला जब मैं आप लोगों को ये समझाऊंगी खैर से, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में जब आपको गैर मुनसरिफ अस्मा की डिटेल्स बताऊंगी, तो इंशाल्लाह ताला इन इन बातों को मजीद दोबारा आप लोगों के सामने पुख्ता करने के लिए रिकॉल कर दूंगी, ताकि आप इंशाल्लाह ताला इसको समझ जाएं। और फिर नेक्स्ट लेक्चर जो होगा हमारा, इराब का टॉपिक अल्लाह के हुक्म से वाइंड अप हो जाएगा। ये चीज़ें समझने के बाद कम से कम बिगनर्स लेवल पे आपको इराब के मुतालिक बहुत सारी डिटेल्स पता लग जाएंगी। यहाँ तक भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कुछ समझ में आ चुका होगा, लेकिन इंशाल्लाह गैर मुनसरिफ को मज़ीद फर्दर पढ़ के और मज़ीद आप लोगों को इराब समझ में आ जाएगा। तो मैं आप लोगों को जल्दी से रिवीजन करवा दूं कि आज हमने इराब में क्या समझा है। आज हमने बेसिकली इराब का भारी होना, इराब का हल्का होना, उस पर थोड़ा सा जोर दिया था, रिवीजन की थी हमने कि एक्सप्रेशन किस तरह होता है, फॉर्म्स किस तरह की होती हैं। और फिर हमने जो आज जो चीज़ समझी है वो क्या समझिए कि तकाज़ा इराब, इराब कैसे उसको कॉल, उसको क्या कॉल देता है, अस्मा को क्या कॉल देता है, क्या उनसे डिमांड करता है, और फिर वो उसको किस तरह एक्सेप्ट करते हैं। तो अस्मा दो तरह के हैं जो इराब के तकाजे को पूरा करने के लिए कहते हैं कि ठीक है, मौरब अस्मा कहते हैं कि हम इराब को कबूल करेंगे, और मबनी अस्मा कहते हैं कि नो, हम नहीं करेंगे, हम आपको कबूल नहीं करेंगे। तो ये दो तरह के अस्मा हैं। जो मौरब अस्मा इराब को कबूल करते हैं उनमें भी एक मुनसरिफ इस्म होते हैं, अस्मा होते हैं, और दूसरे गैर मुनसरिफ अस्मा होते हैं। जो मुनसरिफ अस्मा होते हैं ना, वो कम्प्लीटली फ्लेक्सिबल, कोऑपरेटिव, बहुत ही ओबीडियंट, बड़ी शरीफ किस्म के अस्मा होते हैं, जो अपने बॉस इराब को हर हालत में कहते हैं यस बॉस, बॉस इज ऑलवेज राइट। वो 83 से 85% अस्मा है, वो तीनों हालतों में अपनी शक्ल को चेंज करते हैं, अपनी शेप्स को चेंज करते हैं। एग्जाम्पल मैंने आपको दिए, जन्नतुन जन्नतन जन्नतिन, आप मुस्लिमुन मुस्लिमन मुस्लिमिन, काफिरुन काफिर काफिरुन काफिरन काफिरिन, फासिकुन फासिकन फासिकिन, काजिबुन काजिबन काजिबिन, जाहिलुन जाहिलन जाहिलिन। ये तमाम अस्मा रखते जाइए, बनाते जाइए, हालतें मैंने आपको समझा दी हैं, दो पेश दो जबर, और दो जबर एक अलिफ और दो जेर। ये एराब बिल हरका, आपको ये कैटेगरी तो समझ में आ ही चुकी है। तो बस अस्मा आपके सामने है, बनाना आपके लिए कुछ मुश्किल नहीं है, आप मुनसरिफ उनको बनाते चले जाइए तीनों हालतों में रख रख के। गैर मुनसरिफ अस्मा कौन से होते हैं? जो कॉपरेट करते हैं लेकिन पार्टली करेंगे, अपनी मर्जी से करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, कुछ मानेंगे कुछ नहीं मानेंगे। इनकी दो कंडीशंस, दो रिजर्वेशंस हैं, एक ये कि ये तदवीन कबूल नहीं करेंगे, दूसरी हालत जर में जाएंगे लेकिन जेर नहीं लेंगे। एग्जाम्पल्स मैंने आपको तीन दी हैं, आगे मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको फर्दर इसकी एग्जाम्पल्स दूंगी।
फॉर एग्जाम्पल आदमू, आदमा, आदमा, देखें तनवीन भी नहीं आ रही और हालत जर में जेर भी नहीं ले रहे। इब्राहिमू, इब्राहिमा, इब्राहिमा, इसी तरह मरियम, मरियमू, मरियमा, मरियमा। और बहुत सारी एग्जांपल्स हैं इंशाल्लाह ताला जब हम गैर मुनसरिफ अस्मा पे जाएंगे तो मैं आप लोगों को इसकी डिटेल बताऊंगी। इन टोटल इनकी जो अगर परसेंटेज निकालें तो सिर्फ 13% है, ये सिर्फ 13% होता है। मबनी अस्मा मैंने आपको बता दिया इराब कबूल नहीं करते, और जितने भी अस्मा मैंने आपको भी बताए हैं, उलाइका, जालिका, अल्लजीना, अल्लजी, तिलका, और जितने भी आप लोगों के सामने आए, जालिका और हाउलाई और हुआ, हिया, हुमा, हुम वगैरह वगैरह और बहुत सारे, हाजा, हाजी और बेशुमार, तो वो सारे मबनी हैं। और ये इराब को कबूल नहीं करते, ये जिस तरह हैं, जिस शक्ल में हैं, उसी शक्ल में रहेंगे तीनों हालतों में, और कहेंगे कि इराब हम नहीं जाहिर करेंगे, हम कबूल नहीं करेंगे, हम जिस हाल में हैं हमें खुद पहचानो, हमें तुम खुद पहचानो, बूझो तो जाने। तो बूझो तो जाने वाला इनका हाल है, समझ रहे हैं आप। इंशाल्लाह ताला यहाँ तक हमने समझा है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और जो भी कोई कोताही हो गई हो, कोई कसर रह गई हो, अल्लाह ताला उसे दरगुजर फरमाए। कोशिश की है कि जितना मुझे आता है अपनी नाक़िस अक्ल के मुताबिक आप लोगों तक पहुंचाया है। अल्लाह ताला इसमें दरगुजर फरमाए, और मुझसे ये पढ़ना, हम सब से ये पढ़ना, सीखना, समझना अल्लाह ताला कबूल फरमाए, और कोई शॉर्ट कमिंग हो उसको माफ़ फरमा दे। अल्लाह ताला मेरे लिए, मेरे वालिदैन के लिए, आपके वालिदैन के लिए, हमारी हम सब की नस्लों के लिए इसे सदका जारिया बनाए, और आखिरत के लिए भी इसे ज़्यादा राह बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।